जेब में पैसे नहीं थे, ये मुजाहिदा है। तबीयत नासाज थी, दिल नहीं चाह रहा तस्बीह खाने में आने को, लेकिन अपने ऊपर जबर करके, मेहनत करके, राजी करके, अपने साथ जंग लड़ के तस्बीह खाने की तरफ कदम उठे, ये मुजाहिदा है। जमाने ने तरह तरह की बातें की, अनोखी बदगुमानियां, अनोखी कहानियां तेरे सामने डाली, लेकिन उनको झटक के अपने यकीन को कामिल लेके चला और तस्बीह खाने की राहों को ना छोड़ा, ये मुजाहिदा है। जितना मुजाहिदा बढ़ता जाएगा उतना अल्लाह की रहमत आंखों से, मदद आंखों से, अता आंखों से, करम आंखों से जो देखेगा उसका नाम मुशाहिदा है। बेशुमार वाकयात जिंदगी भर से गुजरे हैं कि तस्बीह खाने के साथ निस्बत रखने वाला, मुजाहिदों के साथ चलने वाला, उसके खात्मे ईमान पे होते हैं। ये अक्सर वाकयात मैंने देखे सुने। मुजाहिदों के साथ चलने वाला, कभी तबीयत की नागवारी, कभी मिजाज की नागवारी, कभी घर से ऐसा निजाम बना, ऐसी तरतीब बनी कि रुकावटें डाली जा रही, रिश्तेदारों, दोस्तों, मुआशरे की तरफ से रुकावटें डाली जा रही। कभी अंदर का मन कहता है छोड़ कहां, कभी जमाना कहता है। ये कदम कदम पे जो मुजाहिदे और नागवारियां आ रही, मुजाहिदे और नागवारियां आ रही, इनके बावजूद भी इसने अपनी राहों को, अपने रास्तों को तंग नहीं किया, बंद नहीं किया, तंग नहीं किया, बंद नहीं किया। इन रूह के रास्तों पे चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, यकीन की ताकत के साथ, बेयकीनी के साथ नहीं, चलता रहा, चलता रहा, यकीन की ताकत के साथ, बेयकीनी के साथ चलता रहा। इस पे अल्लाह पाक जल्ल शानहू इसको मुशाहिदा अता फरमाएंगे। और मुशाहिदे की मुख्तलिफ शक्लें हैं, मुशाहिदे की मुख्तलिफ शक्लें हैं। जैसे मुजाहिदे की मुख्तलिफ शक्लें हैं, कभी जेब में पैसा नहीं, पैसा है तो वक्त नहीं, अगर वक्त है तो सेहत साथ नहीं दे रही, अगर सेहत है तो अंदर बदगुमानियां, शक डालने वाले पूरा जोर लगा रहे कि तो अब करी तस्बीह खाने को छोड़ दे। कभी अंदर से वसवसे, कभी बाहर से वसवसे। ये सब मुजाहिदे की शक्लें हैं, ये सब मुजाहिदे के अंदाज हैं, सब ये चोट लगाने वाले अंदाज हैं। ये मुजाहिदे की शक्लें हैं। जो इन मुजाहिदे की शक्लों से निकल के चलता रहा, जिसे कहते हैं हर हाल में चलना आ जाए, मालूम हुआ हाल आएगा, हाल आएगा। कभी तंगी का, कभी सख्ती का, कभी नागवारियों का हाल, कभी मुजाहिदों का हाल, कभी ठोकरों का हाल, कभी ताने, कभी बातें, हाल आएगा। हर हाल में चलना आ जाए, हाल आएगा, हाल आएगा। हमारे ऊपर वो हाल नहीं आएगा जो सहाबा बे अहले बैत पे आया। उनका हाल तो था कि बच्चे ज़बह हो गए, घर लुट गए, सर कट गए, बाजू उंगलियां कट गईं, आग लगा दी दुश्मनों ने, हर चीज को खत्म कर दिया। उनका हाल तो ये है। हमारा हाल सिर्फ पसीने का हाल होगा, उनका खून का हाल था, उनका हाल था खत्म हो गया। हमारा हाल सिर्फ आह तक है, सिसकी तक है। बड़े थे, बड़ों के साथ बड़े मुजाहिदे, बड़ों के साथ बड़ी आजमाइशें, बड़ों के साथ बड़ी कुर्बानियां। हम छोटे हैं, मेरी तरफ देखते रहें, हम छोटे हैं। तो जिसको हर हाल में चलना आया, हर हाल में चलना आया, वो अल्लाह पाक जल्ल शानू की बारगाह में अल्लाह उसको मुशाहिदा करवाएंगे। जागती आंखों से अपनी मदद मुशाहिदा, गैबी मदद मुशाहिदा, खात्मा ईमान पे मुशाहिदा, उसकी अता और रहमत को आंखों से दिखाना मुशाहिदा, उसका करम और फैज मुतवज्जे हो जाना मुशाहिदा। अल्लाह मुशाहिदा करेगा। इसलिए शेख ने फरमाया आज के सबक में मुजाहिदे की मीरास और नताइज, मुशाहिदा होता है। मुजाहिदे की मीरास, कहा तुझे विरसा क्या मिला? उसने कहा ये मुझे विरसा मिला। तो पूछा तुझे तस्बीह खाने से विरसा क्या मिला? इतने मुजाहिदे, इतनी कुर्बानियां, इतनी बातें सुनी, इतने अंदर की जंग लड़ के कामयाब हुआ, मंजिल नहीं छोड़ी, कदम नहीं छोड़े, क्या मिला? कहा अल्लाह ने मुझे मुशाहिदा दिखाया। कहा तेरी दुनिया, दौलत, माल, मुझे तो कुछ नजर नहीं आ रहा कि तो बादशाह और शहंशाह बन गया। कहा जो मुशाहिदा मैंने देखा आपने देखा नहीं।
سب سے پہلے میں نے اپنے من کو بدلتے دیکھا، میرا یہ مشاہدہ، سوچوں کو بدلتے دیکھا، میرا یہ مشاہدہ، پہلے میرا تن من کالا تھا، اس کو میں نے سفید ہوتے دیکھا، یہ مشاہدہ، پہلے میرے جذبے اور تھے، اب جذبے بدلے، یہ مشاہدہ۔ تو کہتا ہے مشاہدہ ہے ہی نہیں، اندر کا نفس اور من بتائے گا کیا ملا، اتنے عرصے سے تسبیح خانے کی ابکری کی راہوں کو چلا، کیا پایا، اندر توڑ پھوڑ ہوگی، مایوس کرے گا، اندر اندر، اتنے عرصے سے چل کے تو نے کیا حاصل کیا، اندر، اور اندر کو بتا، اور باہر جو اعتراض کرنے والا ہے اس کو بتا کہ میرا پہلے من بدلا، میرا تن بدلا، یہ مشاہدہ نہیں تو کیا ہے، اس سے پہلے آخرت نہیں تھی، یہ مشاہدہ نہیں تو کیا ہے، اس سے پہلے میری زبان کے بول موسیقی اور کیا تھے، اب اللہ کا ذکر، یہ مشاہدہ نہیں تو کیا ہے، میرے پہلے جذبے اور تھے، تنہائیاں اور تھیں، اب اگر تنہائیوں میں خطا ہوتی ہے تو ندامت کی انتہا ہوتی ہے، یہ مشاہدہ نہیں تو کیا ہے، پہلے میرے کھوٹ کیا تھے وہ میں جانتا ہوں، اگر وہ عیب اور کھوٹ زمانے پہ کھل جائیں تو مجھ پہ کوئی تھوکے بھی نہ، وہ میرا اندر بدلا، یہ مشاہدہ نہیں تو کیا ہے، تو کہتا ہے کچھ نہیں ملا، تو کہتا ہے تسبیح خانے سے کچھ نہیں ملا، یہ نہیں ملا، یہ نہیں ملا، اس سے پہلے میری آنکھوں کے جذبے کیا تھے، میری آنکھوں کی سوچ بدلی، میری آنکھوں کی نظر بدلی، یہ مشاہدہ تو ہے، میں نے آنکھوں پہ مجاہدہ کیا، یہ مشاہدہ تو ہے، اس سے پہلے میرے کانوں کی کیفیت کیا تھی، اب میرے کان بدلے، یہ مشاہدہ تو ہے، اور کیا ہے، اس سے پہلے میں نے فیصلہ کیا تھا کہ زندگی انہی عیبوں، انہی کھوٹوں، اسی 2 نمبر جذبوں کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، میرے من میں تھی بڑی چاہتیں، میرے دل میں تھی بڑی لذتیں، مگر اس کی لذت عشق نے سبھی لذتوں کو مٹا دیا، یہ مشاہدہ نہیں تو کیا ہے، اس نے کہا اتنا عرصہ تسبیح خانے آنا جانا رہا، کچھ دیکھا بھی ہے، انہوں نے کہا یہ دیکھا ہے، یہ جو میں دکھا رہا ہوں یہ دیکھا، کیوں، ہماری اول سے ابتدا یہ ہے، پیر کے پاس گئے، کیا تو دنیا کا آخری دولت مند بنا، کیا تو ایسی بستر اور ایسے بچھونے پہ سویا جس پہ ہیرے لگے ہوئے ہوں، اس کا بھی یہی ہے کہ جو بھی آتا ہے اس کا بخت سنورتا ہے، نصیب سنورتا ہے، اس کی مشکلیں حل ہوتی ہیں، بے شمار لوگوں کو آپ نے غربت سے سہولت میں آتے دیکھا، دنیا بھی آخرت بھی، یہ مشاہدہ ہے، تسبیح خانے کی طرف اٹھے قدم، چاہے وہ تسبیح خانے آئیں یا دنیا کے جس کونے میں بیٹھ کے تسبیح خانے کی نسبتوں کی طرف اٹھے قدم، اس وقت دنیا کے جس کونے میں جہاں کوئی فرد آج کے اس سبق میں شامل ہے، مجھ سمیت میں بھی طالب علم ہوں،